अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, आज के इस वीलॉग में दो एक्सक्लूसिव स्टोरीज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो इस्लामाबाद का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल सेंटोरस शॉपिंग मॉल, यहाँ पर एक फैमिली के साथ जो परदेश से आई हुई थी इस्लामाबाद, अफसोसनाक वाकया रूनुमा हुआ। इस वाकये की तफसीलात और इसके साथ साथ लाहौर डिफेंस की एक पार्टी में सेंट्रल ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के मालिक मियां आदिल रशीद का बेटा जो है वो कत्ल हो जाता है, अहमद जावेद। इस कत्ल को लेकर मुख्तलिफ किरदार इस वक्त जेरे हिरासत हैं, कुछ मफरूर भी हैं, और इस कत्ल को लेकर एक मास्टरमाइंड का नाम भी मंजर आम पर आ रहा था, और मास्टरमाइंड कहा जा रहा था इस सारे मामले का मोहित हसन खान है। मोहित हसन खान के हवाले से कुछ लोगों ने मुझसे कॉन्टैक्ट किया और उन्होंने कहा कि आप अदर साइड ऑफ स्टोरी वो भी बताएं कि मोहित हसन खान जब ये वाकया हुआ तब कहाँ पर मौजूद था और उसका इस वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं है। तो कुछ जो डिटेल्स मुझ तक पहुंची हैं वो मैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले तो मियां आदिल रशीद साहब का बेटा अहमद जावेद का कत्ल हो जाता है। मुख्तलिफ किरदार इस वक्त जेरे हिरासत हैं। चंद एक किरदार ऐसे भी हैं जो मफरूर हैं, लेकिन जो मास्टरमाइंड के तौर पर नाम एक सामने आया था उसमें ये कहा जा रहा है कि मोहित हसन खान, जिसका नाम मास्टरमाइंड के तौर पर सामने आया था, उसका इस वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि जब ये वाक़या रूनुमा हुआ वो उस वक्त मौके पर भी मौजूद नहीं था और उसको इल्म भी नहीं था कि ऐसी कोई पार्टी डिफेंस में हो रही है। उसका इस वाक़े से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। और मोहित हसन खान जो है अपने घर का जो है वो सबसे बड़ा बेटा है। ये लोग बहुत खुशो खुरम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अच्छा लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं, और इनका इस मामले से जो है वो कोई लेना देना नहीं। अबू बकर इसका कज़न ज़रूर है, लेकिन दोनों का लाइफस्टाइल, दोनों का उठना बैठना, सब चीज़ें जो हैं वो फ़र्क हैं, और दोनों का जो बिज़नेस है उसका भी आपस में कोई जो है वो जोड़ या ताल्लुक जो है वो नहीं बनता है। इस हद तक बात दुरुस्त है कि अबू बकर इसका कज़न है, लेकिन इससे आगे इनके मामलात जो है उसमें कोई साझापन जो है वो नहीं है। इसके साथ साथ आज से चंद साल पहले मोहित हसन खान के एक भाई से जो था, छोटे भाई से एक कत्ल हो जाता है। तकरीबन 8 साल पुराना ये वाक़या है, और उसके बारे में मुख्तलिफ खबरें जो थी वो सर्कुलेट कर रही थी, लेकिन अब ज़राए इस बात का दावा कर रहे हैं और ज़राए ये क्लेम कर रहे हैं कि वो मर्डर बेसिकली इस चक्कर में हुआ था कि एक शख्स इनके घर पर आया था, इनका एक दोस्त, और हुआ क्या था कि वो वेपन चेक करवाने आया था। तो मोहित हसन खान के छोटे भाई से वेपन चेक करने के दौरान मिस्टेकनली वेपन चल पड़ा था, जिसके बाद जो है वो उस लड़के का जो था वो कत्ल हो गया था। इनके घर में जो सीसीटीवी फुटेजेस, ऑडियो कैमरास, वो सीसीटीवी वाले जो थे कैमरास के साथ ऑडियो भी रिकॉर्ड होती थी, वो अदालत में पेश की गई। अब ये तमाम लोग जो हैं, इसका जो छोटा भाई है वो बाइज्जत बरी है, और वो इन तमाम मामलात से दूर बहुत खुशो खुरम पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अच्छा लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं। अबू बकर सिर्फ इनका एक कज़न है और इनका कोई मामला नहीं। जो महक लड़की, महक टिकटॉकर है, उससे भी मोहित हसन खान का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। वैसे वो उसको जानता ज़रूर है, बहुत सी मौक़े ऐसे आए हैं या उससे इंटरेक्शन बहुत है, लेकिन अब अगर कोई खातून किसी गलत वे में किसी लड़के का नाम कोट कर रही है तो उसको जो है वो हकीकत के तौर पर ना लिया जाए। और इस सब के साथ साथ एक और बात ये भी कही जा रही है, क्योंकि कुछ खबरें ऐसी भी आई थी कि इस खानदान यानी मोहित हसन खान के चचा ने माजी में चौक यतीम खाना के पास एक कत्ल किया था, लेकिन अब उसकी हकीकत जो बताई जा रही है वो ये है कि चंद साल पहले, काफ़ी साल बल्कि इस वाक़े को हो गए हैं, मोहित हसन खान के चचा का उस बंदे से ज़रूर ताल्लुक था जिससे ये कत्ल हुआ था, और वहाँ पर राहगीर से एक चलते हुए तल कलामी हुई थी। उस शख्स ने उसको कत्ल कर दिया था क्योंकि वो मोहित हसन खान के चचा का जानने वाला था, एंड दैट इज़ द रीज़न कि मोहित हसन खान के चचा का नाम जो है वो इस केस के हवाले से लिया जाता है। लेकिन इस फैमिली का ना लाहौर में जो अहमद जावेद का कत्ल हुआ इससे कोई ताल्लुक है और ना दीगर मामलात से कोई ताल्लुक है। तो ये एक साइड ऑफ स्टोरी मुझ तक पहुंची थी, तस्वीर का दूसरा रुख, या उनके ज़राए से कुछ लोग चाह रहे थे कि मैं इस चीज़ को अपने वीलॉग में जो है वो मेंशन करूं, सो इसलिए मैंने ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके साथ मेंशन की। अब आते हैं इस्लामाबाद के जो सेंटोरस मॉल में एक अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ है, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आपको याद होगा आज से चंद साल पहले भी सेंटोरस मॉल में एक फ्रांस से आई हुई फैमिली थी जो अपनी शॉपिंग में मसरूफ थी, उनके साथ एक बच्चा था, और नॉर्मली जब शॉपिंग वगैरह की जा रही होती है तो बच्चों पर इतना फोकस जो है वो नहीं होता, माएँ या फैमिलीज अपनी शॉपिंग में मसरूफ होती हैं और
مالز کو جو ہے وہ سیف سمجھا جاتا ہے. وہاں پر ہوا کیا تھا کہ کچھ خواتین وہاں پر آئے ہوئے تھے جو ایک گینگ کا حصہ تھے. اس بچے کو انہوں نے سینٹورس مال سے، چھوٹا بچہ تھا، اغوا کیا. اس کے بعد اس کو پارکنگ میں لے کے گئے، پارکنگ سے گاڑی میں شفٹ کیا، گاڑی لے جائی گئی وہاں پر ایک بس پر. بس سے اس کو کسی اور جگہ لے جایا جا رہا تھا جب بچے کی تلاش جو ہے وہ پیچھے سے شروع کر دی گئی. اور پھر کیونکہ یہ فرانس کی فیملی تھی، باہر کے ملک کے لوگ تھے، ان کے پاس دوسری شہریت تھی، ڈیول نیشنلٹی ہولڈرز تھے، تو ان کے معاملے کو پولیس نے بہت پرسنلی اس کو آبزرو کیا تھا اور اس کے بعد اس بچے کو جو ہے وہ بازیاب کروا لیا گیا تھا. تو اکثر والدین سے کسی بھی جگہ پر جا کر ایسی غلطی جو ہے وہ سرزد ہو جاتی ہے جہاں پر بچوں کی جان خطرے میں ڈل سکتی ہے. بٹ بہرحال سینٹورس مال کی سیکیورٹی پر اس وقت سوالیہ نشان جو ہے وہ اٹھایا جا رہا ہے. ہوا کیا کہ یہ بھی فیملی باہر کے ملک سے آئی تھی. بیسیکلی یہ لوگ جو ہے کشمیر، آزاد کشمیر باغ سے ان کا تعلق ہے، لیکن جو ان کے آئی ڈی کارڈ پر ان کا کرنٹ ایڈریس لکھا ہوا ہے وہ اسلام آباد کا لکھا ہوا ہے. سینٹورس مال میں یہ شاپنگ کی غرض سے یہ فیملی آئی تھی اور ان کے ساتھ ایک بچی تھی، 3 سالہ یہ بچی تھی. اور فیملی جو تھی وہ اپنی شاپنگ میں مصروف تھی، کپڑوں کی شاپنگ اس وقت کی جا رہی تھی. بچی کے ہاتھ میں موبائل فون تھا جو کافی ایکسپینسو تھا اور کچھ بہت امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس تھے. کوئی مطلب خواتین یہ کہا جاتا ہے کہ اس بچی کے پاس آئی جب انہوں نے دیکھا کہ یہ فیملی جو ہے یہ اپنی شاپنگ کر رہی ہے اور بچی کی طرف کسی کا بھی دھیان جو ہے وہ نہیں ہے. انہوں نے بچی کو باتوں میں لگایا، اس کی تعریف شروع کی کہ واہ کتنی پیاری بچی ہے. اس کے ہاتھ سے موبائل فون، جو امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس تھے وہ جو تھے ان کو پکڑا. اور اس کے بعد وہ جو خواتین تھیں جنہوں نے یہ تمام معاملہ کیا، اس کے بعد وہ سینٹورس مال سے جو تھیں وہ باہر نکل جاتی ہیں. جس لمحے فیملی کو یہ خیال آیا جب انہوں نے بچی کی طرف دیکھا، کیونکہ بچی جو تھی وہ تھوڑی خوفزدہ کھڑی ہوئی تھی، 3 سال کی بچی، آپ سوچیں وہ کیا ہی بتا سکتی ہے یا جو بھی معاملہ ہوگا. جب ان کو یہ ریئلائز ہوا کہ بچی کے ہاتھ میں نہ موبائل فون ہے نہ وہ امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس ہے، تب وہاں پر ایک تھر تھلی جو تھی وہ مچ گئی. اور سینٹورس کی وہاں پر انتظامیہ کو اکٹھا کیا گیا، جو ان کے مینیجرز وغیرہ تھے، جی ایم وغیرہ تھے، وہ آ گئے. ساتھ ہی ساتھ سیکیورٹی گارڈز جو سینٹورس کے تھے ان کو بلایا گیا، کیونکہ وہ امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس جو تھے اصل میں ان کا کھو جانا یا ان کا گم ہو جانا وہ فیملی کے لیے چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ تھی. سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی گئی، سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح طور پر ان خواتین کے چہرے جو ہے وہ دیکھے جا سکتے ہیں. اب پولیس نے اس واقعے کا مقدمہ جو ہے وہ درج کر لیا ہے اور اب جو ہے ان خواتین کی بیسیکلی تلاش کی جا رہی ہے. سو یہاں پر ایک پیغام ان لوگوں کے لیے ہے جو کہیں پر بھی جا کر اپنی چیزوں میں اتنا مگن ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کی طرف توجہ نہیں دیتے. ماضی میں ایسے بہت سے واقعات ہیں جب بچے جو ہیں وہ ایلیویٹر سے گر جاتے ہیں، ایک فلور سے نیچے گر جاتے ہیں، یا بچے اغوا بھی ہو جاتے ہیں مال سے، جیسے میں نے فرانس والا واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کیا. اور یہاں پر جو امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس بتائے جا رہے ہیں ان کی اہمیت بہت زیادہ ہے. تو اس طرح کے واقعات مالز میں بھی رونما ہو جاتے ہیں. بعد میں آپ مالز کی سیکیورٹی پر جتنے مرضی سوالیہ نشان اٹھائیں، لیکن سب سے پہلی غلطی جو ہے وہ والدین کی اپنی ہے. تو والدین کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ جب بھی آپ کہیں باہر ہو، چھوٹا بچہ آپ کے ساتھ ہو، تو برائے مہربانی شاپنگ کے ساتھ ساتھ اس پر بھی توجہ دیں تاکہ ایسے واقعات جو ہیں وہ رونما نہ ہو. بہرحال اسلام آباد کی پولیس نے اس واقعے کا مقدمہ درج کر لیا ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج سے ان خواتین کو ٹریس کیا جا چکا ہے اور ان کی تلاش جو ہے وہ کی جا رہی ہے. لیٹس سی اب یہ معاملہ کس انجام تک جو ہے وہ پہنچتا ہے. آج کے اس ویلاگ میں یہی 2 کہانیاں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی تھی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.